अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि हमारा तमाम बहन भाई देखने वाला खैरोफिया से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह ताला का आप सब बहन भाइयों की दुआओं से आपका भैया अल्ताफ़ भी बिल्कुल ठीक ठाक है। तो एक बस्ती में हम पहुँचे हैं जी, साथ में मेन रोड पर है और इस साइड पे जो है ना बहुत बड़ी बस्ती है और काफ़ी सारे घर हैं। तो भाई ये हमें बुला रहे थे, काफ़ी अरसा हो गया कि आप इस जगह का विज़िट करें। यहाँ पे जो है ना मस्जिद की ज़रूरत है, बड़ी मस्जिद की। वैसे छोटी मस्जिद बनी हुई तो है, ये आप देख सकते हैं छोटी मस्जिद है, लेकिन ये भाई बता रहे थे कि यहाँ पे बड़ी मस्जिद की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना जगह भी नहीं होती। बच्चे माशाल्लाह कुरान पाक पढ़ते हैं और बस्ती इतनी बड़ी है कि ये बिल्कुल छोटी पड़ गई है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। भैया भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? तबीयत से ठीक है? अच्छा हूँ दसो क्या आदे पे है, क्या सिस्टम है तो रात इतना सारी बड़ी बस्ती है और सामने तो ले पे वे सारा चौक की दुकाना है जी हाँ। इतना सारी को तादाद बहुत ज्यादा होंदी है असा ये बड़ी मस्जिद की बुनियाद भी रखी पी है एरा पता पे। लेकिन सारे को इंटे मस्जिद है तो सही, लेकिन ये छोटी मस्जिद है, इतना गुजारा नहीं थींदा। सारे इतना गरीब लोग हैं, बहु मजदूर हैं, सारे ताजियाल मजदूरी करन तई वजह कने असा गुजारिश है करने हैं कि साकू जितना जल्दी थी सके बड़ी मस्जिद बना के दो। अच्छा दूजा ये है कि जी सारी ये छोटी मस्जिद बनी खड़ी है, इनकी सामने वाली जो दीवार है वो डल गई है। अच्छा ये मस्जिद भी ढांड ते खड़ी है। ई वजह को गुजारिश करने हैं कि साकू मदरसा भी बनवा के दो और जामा मस्जिद भी इतना तैयार करवा के दो, बहुत बड़ी मस्जिद। अच्छा ये कितनी ज़मीन है मस्जिद की जो रखी हुई है? 10 मरले। 10 मरले। तो ये मस्जिद की बुनियाद रखी हुई है जी, आप देख सकते हैं ये दीवारें। लेकिन मस्जिद किसी ने बना दी है, वो छोटी बनी है, वो भी सही नहीं बनी हुई। अंदर से आपको दिखाते हैं कि क्या हालत है मस्जिद की। तो ये जामा मस्जिद की जो है ना बुनियाद रखी हुई है, लेकिन पसमानदा इलाका है, अफोर्ड कोई नहीं कर सकता कि मस्जिद जो है ना बनवा पाए कंप्लीट जो बुनियाद रखी हुई है। तो इसलिए ये हमें बुला रहे थे कि आप आएँ इधर विज़िट करें, वीडियो बनाए। हो सकता है कोई अल्लाह वाला, कोई अल्लाह का बंदा जो है ना अल्लाह ताला का घर बना दे तो इनके लिए आसानी हो जाएगी। चलें अंदर चलते हैं, दिखाते हैं मस्जिद अंदर से जो है ना क्या कंडीशन है इसकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक, अल्लाहुम्मा इफ्तह ली अबवाब रहमतिक। अच्छा यहाँ से दरारें पड़ गई हैं। ये मस्जिद है वो तो तल्लोक ने ये दीवार को चाहते सी ये आइए पे ये सामने ये दीवार ये सी जब भी बारिश आती है, थोड़ी बहुत बारिश भी आती है तो ये दीवार तले बह वेंदी है। अच्छा ये वजह को सब खतरा है कि वो ना होवे ये दीवार को ढह हुए, छोटे छोटे बाल उन्हन से वल बड़े भी उन्हन नुकसान थी वने। ये वजह को सारे को इतनी गुंजाइश कह नहीं है। जेरे सारे बस्ती वाले ये भी सारे मजदूर और गरीब लोग हैं। ई वजह को सारे को भेणी बिरामे को गुजारिश है कि सुने नबी पाक दी हदीस भी है, मम बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु बैतन फिल जन्नह। जेरे बंदे ने अल्लाह दा घर बनवाए, अल्लाह ने उदा घर जन्नत विच बनवाए। बेशक इसमें कोई शक नहीं। मेरी ये सारे को गुजारिश है, अल्लाह दा घर है, मेरा अपना कोई जाती घर नहीं। हाँ बिल्कुल। वजह कने सारे को भेणी बिरामे को गुजारिश है जितना जल्दी थी सके अल्लाह दा घर नाल तावन करो, सबको अल्लाह दा घर बनवा के दो। अल्लाह ताला की ज़ात बरकत अता फरमाए। तो प्यारे बहन भैया ये छोटी सी मस्जिद है, लेकिन यहाँ पे जो है ना ज़रूरत है बड़ी मस्जिद की। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तो इसीलिए इन्होंने हमें बुलाया है कि हो सकता है यहाँ पे बड़ा जो है ना अल्लाह ताला का घर बन जाए। बाकी ये जो है ना इसकी हालत ये जो दरार आ गई है ना दरवाजे वो भी बिल्कुल आर्जी काम हुआ है। चले अल्लाह ताला की ज़ात बरकत ता फरमाए। तो प्यारे बहन भैया आप तमाम देखने वालों से मोहब्बाना गुजारिश है इसमें ज़रूर कोशिश करें ताकि जो बुनियाद रखी हुई है ना तो पूरी मुकम्मल कंप्लीट मस्जिद बन जाए। अल्लाह ताला की ज़ात अजर देगी, क्योंकि पसमानदा इलाका है, टोटल मज़दूर तबका है, तो ये बेचारे ख़ुद नहीं बना पा रहे। ये छपरा भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी बच्चे जो है ना पहले पढ़ते थे। ये पहले का दिया हुआ है ना छपरा, सही है। ये सारी जगह मस्जिद की रखी हुई है। चले अल्लाह ताला की ज़ात बरकत अता फरमाए। और इसमें जो है ना आप देखने वालों से मुखय्यर हज़रात से मोदबाना गुजारिश है, ज़रूर कोशिश करें जिनके पास तौफीक है। देखें जो हम अल्लाह ताला के रास्ता पे इस दुनिया में दे के जाएंगे ना वो हमारे लिए आखिरत का ज़ख़ीरा है, वो आखिरत में काम आएगी हमारे।
تو اس میں ہمیں ضرور کوشش کرنی چاہیے، جتنی بھی توفیق ہے بندے کے پاس تو ضرور کوشش کریں. تو اللہ تعالیٰ کی ذات برکت عطا فرمائے. کر سے دعا کرنی ہے، اگر اللہ نے چاہا تو ضرور بن جائے گی مسجد انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے، باقی ہماری جو کوشش ہے یہی ہے، ہم جو کر رہے ہیں ہمارے جو بس میں ہے، باقی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور دعاؤں کی ضرورت ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پھر ملیں گے. اگر کسی نے بھی رابطہ کیا کسی اللہ والے نے تو پھر ہم ضرور آئیں گے. باقی ایک کچھ اس کی ہو جائے گی، ہاں جی، باقی جو ضرورت پڑے گی لینی پڑے گی. یہ مسجد بھی شہید کر کے وڈی مسجد پا رہے ہیں. ہاں بالکل، باقی جڑی ایٹ ضرورت ہے یا اس والا سامان ہے سیمنٹ وغیرہ تو ہاں بالکل. ہاں کیونکہ کافی بڑی ہے تو خرچہ تو ہوگا اس پہ. چلیں، اللہ تعالیٰ کی ذات مہربانی فرمائے گی. دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. ہاں اللہ تعالیٰ کی ذات انشاءاللہ ضرور سبب بنائے گی. السلام علیکم اماں جی. وعلیکم کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے. اماں جی کب سے کہہ رہی ہے واٹر پمپ کا، تو آج میں نے سوچا ادھر سے ہم گزر رہے تھے، میں نے سوچا اماں جی کی ویڈیو بنا لیتے ہیں. اچھا واٹر پمپ سرون ختم تھی گیا تھوڑا؟ یہ سیرو ختم تھی گئے، بالکل اچھا. خراب کیا کرے، کہیں کھاتے کا کھائے نہیں. یا مہربانی کرو اللہ تو درے دے وے، آمین اللہ ثم نے آمین. درے دے وے جڑے شو دے دین اللہ تو آپ درے دے وے، غریبیں دی ہیلپ کرنے وے. اللہم آمین. اللہ تعالیٰ صاحب کا دینا قبول فرمائے. تو پیارے بہن بھی ان کا واٹر پمپ تھا پہلے، لیکن اب وہ بالکل ختم ہو چکا ہے، ناکارہ ہو چکا تھا. تو پانی کے لیے کافی پریشان ہے. واٹر پمپ کی ضرورت ہے. اگر کوئی بھی بہن بھائی دینا چاہے تو آپ سب کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ سب کے مال و جان میں برکت عطا فرمائے. تو اماں جی دعا کریں انشاءاللہ تعالیٰ اگر واٹر پمپ آ گیا تو ضرور لگا دیں گے. دعا کرے انہیں دے کے دعا کرنے اللہ انہیں کی درے دے وے، درے اللہم ہیلپ آمین. کرنے غریبیں دی اللہ تو آپ درے دے وے، اللہم آمین. آمین آمین. بس دعاؤں میں یاد رکھا کریں. پیارے بہن بھائیو، یہ سسٹر بیوہ ہے اور ان کو ہر ماہ ہم راشن دیتے ہیں اور یہ ابھی ہمارے گھر پہنچی ہے. ان کو ہم نے راشن دے دیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے، جو بیچارے اتنی دور بیٹھ کر بھی ادھر غریب فیملی کے لیے سوچتے ہیں. میری بہن انہیں کو دو انچ یاد رکھیں. انکل یا اور بھی بہن بھی ہیں اس میں شامل، ان کے نام مجھے نہیں آتے، تو ان کے لیے بھی دعا کرنا اور انکل یا کے لیے بھی دعا کرنا. اللہ تعالیٰ ان کے مال و جان میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کو اتنا رزق عطا فرمائے، وہ ایسے دیتے رہیں اور ہم غریبوں میں بانٹتے رہیں. دو انچ یاد رکھے. یہ بیچاری بیوہ ہیں، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو راشن ہم نے ان کو دے دیا ہے. میری بہن دو انچ یاد رکھیں. پیارے بہن بھائیو، یہ سسٹر ابھی ہمارے گھر پہنچی ہیں اور بہت زیادہ بیچاری پریشان تھی. اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی دور فرمائے اور ان سے پوچھتے ہیں اس بہن کو کیا پریشانی ہے. کیا حال ہے میری بہن؟ ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ہے. طبیعت سے ٹھیک ہے؟ جی میری بہن کیا آکھنا چاہتے ہیں؟ میں آکھنا چاہتی ہوں میرے پوتر جاکی جو خون آدھا ساری رات اجکانی سے پیدے کی. بیٹا ادھر دیکھو، بیٹا میری طرف دیکھو. دیکھو لال اللہ کے معاف کرے. یہ کب کا مسئلہ ہے؟ ایک میں سال تھی گئی حال دوائیاں گھن میں تھک پیا. ملتان دائی کے سارے کلے یہ جیتی کشے کا نہیں جا سکتے. ملتان گھنوانی اللہ تعالیٰ موڑی سارے کلے کشے کا نہیں. میرا گھر والا نہیں کما بیٹھے تھی. سیالہ ہے کام ہے جتنا ہے کنا پلے داری کریں دا ہوں سے رہے کشے کا نہ سارے کلے. اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانی دور فرمائے. تو یہ ڈاکٹر کیا آدھے نہیں آکھا دا؟ انڈیا آنکھ دائی وادن بینی دید دا مسئلہ بینی دید ختم تھی ایسی جدید دی آنکھ تھائی تھی ایسی. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. بیٹا بین برا بیٹا میری طرف دیکھنا. اللہ معاف کرے. پیارے بہن بھائیو، یہ بہن فرما رہی ہے میرے بچے کی آنکھ کا مسئلہ ہے اور 1 سال ہو گیا ہے. اب جو ہے نا میرے پاس اتنی پیسے نہیں ہیں میں ان کا علاج کر سکوں. کیا ڈاکٹر دن علاج چلسی یا کوئی آپریشن تھی سی؟ ہوتا ہے کہ ابھی ادھر چٹا کھولا دل آپریشن تھی سے جتا ہے دید ختم تھی ایسی جرائندہ حال. اللہ تعالیٰ آپ کی یہ پریشانی جتی دور کشے کا نہیں فرمائے. جیسا ہی کوئی نہیں تاکہ نہیں جین چکوان سمجھے جو کوٹے دوں تاکہ ایسا نہیں جین چکوان. ہاں معصوم سا بچہ ہے بیچارہ. اللہ تعالیٰ میری بہن آپ کی پریشانی دور فرمائے. اللہ تعالیٰ اس بچے کو صحت دے. میں اپنی سی سمجھتا آپ کا نہیں ستا سوے نہ لوٹے آنکھی میں جو خون ہے سارا. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. معصوم سا بچہ ہے. یہ بہن برا پار پوے دے کشے دے جب میں پیارے بہن بھائیو، اس بچے کے لیے ضرور سوچنا. یہ بچہ جو ہے نا آپ کے سامنے ہے اور اس کی امی کا
जो कहना है वो भी आप सब बहन भी सुन रहे हैं। अल्लाह ताला इस बच्चे को सिया दे और इस बहन की परेशानी दूर फरमाए, आमीन सुमा आमीन। मेरी बहन सारा अक्का में वीडियो बनावन सा वीडियो बने ने अपलोड करे ने, अगर तेरे बच्चे वास्ते कोई चीज आवे सी तो इंशाअल्लाह सा तेरे तक जरूर पहुंचूं। अल्लाह ताला तेरी परेशानी दूर करे, सारिया दुआवां तेरे नाल हैं ते तेरे बेटे कोई जल्दी ठीक कर थी वने, सारिया दुआ तेरे नाल हैं इंशाअल्लाह। दुआ च याद रखी जेड़ा कुछ सवाब बनया इंशाअल्लाह सा तेरे तक जरूर पहुंचूं। प्यारे सारी बहन तो ये मेरे, जितनी परेशानी है, कहीं में कहीं है, कहीं में कहीं ना है। मैंने घर ले कोई तकलीफ गुर्दे दी राह में कहीं में करनी बनी तो आधे वजन का काम मैंने कल सिरो की लाने। अच्छा उसको गुर्दों का मसला है। जी हाँ, पी थी गया सी खून आना रह गया सी, ये जा मसला थी है। अल्लाह ताला आपकी परेशानी दूर करे, अल्लाह ताला आपके खामद को भी सिया दे और इस बच्चे को भी सिया दे, इसे जल्दी ठीक कर दे।